क्या आपने कभी सोचा है कि सितारों की वो खामोश हरकत जो आसमान में नजर नहीं आती, आपकी जिंदगी के अंदर एक नई लहर कैसे पैदा कर रही है? ये हफ्ता जब सूरज कैंसर की नरम चादर ओढ़े हुए है और जौल के मुस्तकिल मिजाजी आपके बुर्ज दलो यानी कि एक्वेरियस की आज़ादी को छू रही है, आपके अंदर वो ख्वाब जाग रहे हैं जो बरसों से सोए पड़े थे। एक ऐसा राज खुलने वाला है जो आपकी सोच को नई राहों पर ले जाएगा, जहां उम्मीद की एक नई सुबह आपका इंतजार कर रही है। क्या आप तैयार हैं इस सफर के लिए जो आपको खुद से मिलाएगा? अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल एस्ट्रो डेली उर्दू। अगर आप चाहते हैं कि रोजाना ऐसी मालूमाती, मुतासिर कुन और दिलचस्प वीडियोस आप तक पहुंचती रहें तो अभी हमारे चैनल एस्ट्रो डेली उर्दू को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑल यानी कि घंटी के निशान जरूर दबाइएगा। बुर्ज दलो जो पानी के बर्तन की अलामत से जाना जाता है, दरअसल आज़ादी, जिद्दत और इंसानी भलाई का पैगंबर है। ये बुर्ज इन लोगों का है जो दुनिया को एक बेहतर जगह बनाने का ख्वाब देखते हैं, ख्वाब को हकीकत में बदलने के लिए मुसलसल जद्दोजहद करते हैं। ये हफ्ता जब सितारों की हरकत एक नई हमांगी पैदा कर रही है, आपके लिए एक ऐसा वक्त है जहां आपकी अंदरूनी आवाज को सुनने का मौका मिलेगा। इस बुर्ज की बुनियादी शख्सियत एक आजाद रूह की है जो कैद व बंद से नफरत करती है। बुजदलों वालों, एक्यूरियस वाले लोग हमेशा सोचते हैं कि क्यों ना रिवायत को चैलेंज किया जाए और नई राहें तलाश की जाएं। वो दिल की गहराइयों में एक साइंसदान और शायर दोनों होते हैं। इनकी सोच में वुसअत होती है, जज्बात में गहराई और ख्वाबों में आसमान की वुसअत, और वो दूसरों की तकलीफ को अपनी तकलीफ समझते हैं और एक बड़े खानदान यानी पूरी इंसानियत के लिए सोचते हैं। लोग उन्हें अक्सर एक अलग थलग, पुरस्कार और कुछ हद तक दूर दराज का इंसान समझते हैं, लेकिन इनकी आंखों में एक ऐसी चमक होती है जो कहती है कि वो सिर्फ इस दुनिया में नहीं रहते बल्कि मुस्तकबिल की दुनिया में या मुस्तकबिल की दुनिया भी देख रहे होते हैं। लोग इन पर हैरान होते हैं कि ये शख्स इतनी बड़ी सोच कैसे रखता है, इतनी बेलौस मदद कैसे करता है और फिर भी अपनी आज़ादी को कैसे कायम रखता है। क्यूरियस वाले दूसरों से ना मुख्तलिफ इसलिए होते हैं कि इनकी रूह एक समंदर की मानिंद है जो सतह पर पुरसुकून नजर आता है, मगर अंदर की गहरी लहरें उठती रहती हैं। इनकी सोच, मंतक और तख्यल का हसीन इम्तराज होती है। वो जज्बात को महसूस तो करते हैं मगर उन्हें कंट्रोल में रखना जानते हैं। इनके ख्वाब सिर्फ जाती नहीं बल्कि इज्तिमाई होते हैं। इनकी अंदरूनी दुनिया एक ऐसा बाग है जहां नए आइडियाज के फूल खिलते रहते हैं, जहां माजी की जंजीरें टूट चुकी होती हैं और सिर्फ आइंदा की तरफ देखा जाता है। इस बुर्ज क्यूरियस के रोशन पहलू, ब्राइट साइड बेशुमार हैं। ये लोग इंतहाई तख्लीकी, हमदर्द और सच्चे दोस्त होते हैं। इनकी अंदरूनी ताकत यह है कि वो बहरान के वक्त भी उम्मीद की किरण बन जाते हैं। इनकी गैर मामूली खूबी यह है कि वो एक ख्याल को हकीकत का रूप दे सकते हैं। वो सलाहियतें जो अक्सर लोग उन्हें पहचानते हैं वो ये हैं कि वो बगैर किसी तवक्का के दूसरों की मदद करते हैं, नए टेक्नोलॉजी या सोच को अपनाते हैं और माशरे में मिस्बत तब्दीली लाते हैं। ताहम हर शख्स की तरह इनके तारीख पहलू भी होते हैं। कभी कभी वो इतने आज़ादी चाहते हैं कि करीबी ताल्लुकात में फासला पैदा हो जाता है। इनकी कमजोरी ये हो सकती है कि वो जज्बात को ज़्यादा दबाने की कोशिश करते हैं, जिससे अंदरूनी तनाव बढ़ जाता है। खुफिया नफ्सियाती रुझानात में ये शामिल है कि वो तन्हाई को पसंद करते हैं मगर गहरे ताल्लुकात की तड़प भी रखते हैं। वो गलतियां जो तरक्की में रुकावट बनती हैं वो ये हैं कि नई शुरुआत करते वक्त पुराने मंसूबों को मुकम्मल ना करना या दूसरों की राय को नज़रअंदाज कर देना। दोस्तियां इनके लिए मुकद्दस होती हैं। बुजदलों वाले, दोस्ती का अंदाज एक ऐसा जहां कोई कैद नहीं, सिर्फ बाहमी एहतराम और आज़ादी है। लोग इन पर एतमाद इसलिए करते हैं कि वो राजदारी को निभाते हैं, बगैर फैसला किए सुनते हैं और सच्चा मशवरा देते हैं। इनकी समाजी ज़िंदगी रंगारंग होती है मगर वो यानी कि वो छोटे ग्रुपों में ज़्यादा सुकून पाते हैं। इस हफ्ते नए ताल्लुकात के इम्कानात रोशन हैं, खासतौर पर इन लोगों के साथ जो आपकी सोच से हमांग हो। रोमानवी जिंदगी में बुजदलों क्यूरियस वाले एक दिलचस्प पार्टनर होते हैं। वो रोमानवियत को आज़ादी के साथ गुजारना चाहते हैं। शादीशुदा अफराद के लिए हफ्ता घरेलू माहौल को बेहतर बनाने का है। शौहर और बीवी के दरमियान मुमकिन सूरत हाल
یہ ہوگی کہ کچھ غلط فہمیاں نہ پیدا ہو سکتی ہیں، مگر بات چیت سے وہ فوراً حل ہو جائیں گی۔ گھر کے ماحول میں مثبت اثرات پڑیں گے اگر آپ ایک دوسرے کی آزادی کا احترام کریں گے، تو غیر شادی شدہ لڑکے اور لڑکیوں کے لیے نئے رشتوں کے موقع جو ہے نا موجود ہیں، خاص طور پر ایسے لوگوں کے ساتھ جو آپ کی جدت پسندی کو سمجھیں۔ انگیجمنٹ یا شادی کے امکانات اس ہفتے قدرے مضبوط ہیں، مگر جلد بازی نہ کیجیے۔ رشتوں میں احتیاط یہ برتیں کہ جذبات میں بہہ کر فیصلہ نہ کیجیے، بلکہ منطق کو بھی ساتھ رکھیے۔ مالی حالات اس ہفتے مستحکم رہنے والے ہیں، آمدنی کے لیے نئے ذرائع تلاش کرنے کا موقع مل سکتا ہے، خاص طور پر تخلیقی یا ٹیکنالوجی سے متعلق کاموں میں۔ اخراجات پر کنٹرول رکھیے اور بچت کی طرف توجہ دیں اور سرمایہ کاری میں احتیاط کریں۔ کاروبار میں نئے شراکت داریاں فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہیں، یا ملازمت میں ترقی کے امکانات موجود ہیں اگر آپ اپنی منفرد صلاحیتوں کو اجاگر کریں۔ ممکنہ مالی موقع اس ہفتے ان لوگوں کے لیے ہیں جو پرانے منصوبوں کو نئے شکل دیں۔ مالی غلطیوں سے بچنے کے لیے یہ رہنمائی ہے کہ بغیر سوچے سمجھے خرچ نہ کریں اور مشورہ ضرور لیں۔ پیشہ ورانہ زندگی میں دفتر یا کاروبار دونوں میں نئی ذمہ داریاں آپ کی طرف آ سکتی ہیں۔ ترقی کے امکانات اس ہفتے روشن ہیں جب آپ ٹیم ورک پر توجہ دیں، ساتھیوں کے ساتھ تعلقات بہتر رکھیں، کیونکہ ان کے حمایت آپ کے لیے مفید ثابت ہو سکتی ہے یا ہوگی۔ تعلیم اور سیکھنے کے موقع بہت اچھے ہیں، خاص طور پر نئی مہارتوں کے حصول میں۔ یہ ہفتہ آپ کو بتاتا ہے کہ سیکھنا کبھی نہیں رکتا۔ سفر کے حوالے سے ملکی سفر ممکن ہے جو ذہنی سکون دے گا۔ بیرون ملک سفر کے امکانات کم ہیں، مگر روحانی سفر یعنی خود سے ملنے کا سفر بہت اہم ہوگا۔ سفر کے فوائد یہ ہوں گے کہ آپ نئی سوچ لے کر واپس آئیں گے۔ احتیاطی نکات یہ ہیں کہ سفر کے دوران صحت کا خاص خیال رکھیے اور غیر ضروری رسک نہ لیجیے گا۔ صحت کے لحاظ سے جسمانی صحت اچھی رہے گی، مگر ذہنی سکون کے لیے مراقبہ، میڈیٹیشن یا تنہائی کے لمحات ضرور نکالیں۔ نیند کا خیال رکھیں، توانائی برقرار رکھنے کے لیے متوازن خوراک لیں۔ صحت سے متعلق عمومی احتیاط یہ ہے کہ تناؤ کو کم کریں۔ عملی تدابیر میں روزانہ ورزش، اچھی کتابیں پڑھنا اور مثبت لوگوں سے ملنا شامل ہے۔ آنے والے دنوں کے موقع بہت سے ہیں، خوشخبریاں اچانک آ سکتی ہیں، نئی شروعات کا وقت ہے۔ موقع کو پہچاننے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنی اندرونی آواز سنیے اور جو دل کو سکون دے اسے اپنائیں، اور وہ چیزیں جو زندگی میں تبدیلی لا سکتی ہیں وہ ہیں نئی سوچ، اچھے تعلقات اور اللہ پر توکل، مکمل بھروسہ۔ ہفتے کا جذباتی اور روحانی پیغام آپ لوگوں کے لیے ہے کہ اس ہفتے آپ کی روح ایک ایسے باغ کی مانند ہے جہاں پرانی پتیاں گر رہی ہیں اور نئے پھول کھل رہے ہیں۔ بزدلوں کی آزادی آپ کو یاد دلاتی ہے کہ آپ ایک پرندے کی مانند ہیں جو آسمان کی بلندیوں کو چھو سکتا ہے۔ اپنے جذبات کو ایک نئی نہر کی مانند بہنے دیں، نہ روکیں، نہ بہہ جائیں۔ روحانی طور پر یہ وقت خود شناسی کا ہے جہاں آپ اپنے اندر چھپے نور کو پہچانیں گے۔ یاد رکھیں کہ اللہ کی رحمت ہر چیز پر محیط ہے۔ صبر سے کام لیجئے، شکر ادا کیجئے اللہ کا اور توکل کے ساتھ آگے بڑھیے۔ امید ہمیشہ رکھیں کیونکہ اللہ ہمیشہ بہتر کا منتظر رہتا ہے۔ دعا کی اہمیت کو کبھی کم نہ سمجھیں۔ قرآن کی تعلیمات ہمیں بتاتی ہے کہ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے وہ کبھی تنہا نہیں ہوتا۔ اللہ فرماتا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہے جب ہم اسے پکاریں۔ اس ہفتے آپ کے لیے سب کے لیے اس ہفتے دعا یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں سکون، برکت اور خوشیاں بڑھیں۔ اللہ آپ کے خوابوں کو حقیقت بنائے، آپ کے رشتوں کو مضبوط کرے اور آپ کو ہمیشہ حق کی راہ پر چلائے۔ آمین۔ پیارے برج دلو ایکویریس والو، یہ ہفتہ آپ کے لیے ایک یادگار بن جائے گا اگر آپ اپنے دل کی سنتے رہیں اور اللہ کی طرف رخ رکھیں۔ زندگی ایک سفر ہے جہاں ہر موڑ پر نئی امید ملتی ہے۔ آپ کی آزادی، آپ کی سوچ، آپ کا ہمدرد دل آپ کو ہمیشہ آگے لے جائے گا۔ جب بھی تنہائی محسوس ہو، یاد رکھیے کہ آسمان کے ستارے بھی آپ کی طرح جگمگا رہے ہیں۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، آپ کی راہیں آسان کرے اور آپ کے دل میں ہمیشہ امید کی روشنی جلائے رکھے۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں، ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دوسروں
کا بھی خیال رکھیے گا اور دوسروں کو دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا، اور پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اس وقت صبح کے لگ بھگ 5 بج چکے ہیں اور مجھے فل نیند آ رہی ہے اس وقت، اور صحیح سے ویڈیو بھی نہیں بنا سکتے، ریکارڈنگ نہیں ہو پا رہی۔ تو پلیز ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اینڈ اپنا خیال رکھیے گا۔ دیکھتے رہیے آپ کا اپنا چینل ایسٹرو ڈیلی اردو، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔